बुझवाम का लावा दे लावा लेके खीर बनाए सब घर खाइन कहानी बिलैया कहे छू तब फूक छोड़ा था। बताओ वो लड़का मुसलमान बनी है जेके महतारी अत्ती बड़ी चुड़ेलिन डईन कहा था खीर बनावा सब घर खाइन कहानी बिलैया कहे। बताओ हम बुढ़ाए के नाच तक कहानी बिलैया नहीं देख पावा अरे रोज खीर बनाए बनाए कहानी बिलैया खवावत है। सास ससुर भूखन मरे खीर कहानी बिलैया का है। जब महतारी इतनी बड़ी फराडीन है तो लड़का फराडी न बनी तो का वो ओली बनी हो तो कह जाइए मदरसा में कहे मौलवी तुम पढ़ावत नहीं बहुत चर्बिया कि हमारा लड़कवा सुधरा नहीं अभी तक। अरे जब तुम ही नहीं सुधरी हो तो लड़कवा कहाँ सुधरी बताओ। माँ की गोद बच्चों का सबसे पहला मदरसा है। इसलिए ऐ मेरी माँ बहनों तुम नेक बनो तुम्हारी गोद को अल्लाह के रसूल ने मदरसा बताया। आज हम में आप में बड़ी कमियां हैं अल्लाह ताला उस कमियों को दूर करे तो अल्लाह दे तो अल्लाह के नाम पर खर्च करो। हदीस पाक में हुजूर फरमाते यदुल उलिया खैरुम मिन यदिस सुफला ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है यानी देने वाला लेने वाले से बेहतर है। तो दुआ करो अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमको तुमको देने वाला हाथ अता फरमाए। एक हदीस में इन तंसुरुल्लाह यंसुरुकुम अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तो अल्लाह को मुहताज है मतलब यह है कि अगर अल्लाह के बंदों की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। इसलिए एक दूसरे पे रहम करो और एक बात जानो इमाम हुसैन की जिंदगी को नजरों के सामने रखा करो। इमाम हुसैन ने यजीद के हाथ पे हाथ नहीं दिया था तो बच्चे कुर्बान हो गए खुद शहीद हो गए मदीना छोड़ा ना पड़ा छोड़ दिया लेकिन यजीद के हाथ पे हाथ नहीं रखा। क्यों? यजीद बेनमाजी था यजीद ने दाढ़ी बनवा लिया था यजीद शराब पीने लगा था जुआ खेलने लगा था इस्लाम से दूर था तो इमाम हुसैन ने उसके हाथ पे हाथ नहीं दिया। आज मुरीद होते हो झटाझट तो पीरों को भी देख लिया करो कि जिसके हाथ पे हम हाथ दे रहे हैं ये नमाजी है कि नहीं है ये शरीयत का पाबंद है कि नहीं है पहले उसको देखो। खुद नमाज ना पढ़ता हो तो अपने मुरीद को नमाजी कैसे बनाएगा बताओ। पीर को नहीं देखते हुसैन की जिंदगी को देखो सब कुछ सह लिया लेकिन बेनमाजी के हाथ पे हाथ नहीं दिया। इसलिए तुम भी पीर तलाश करो। मुफ्ती नानपारा अलैहिर्रहमा फरमाया करते थे लोगों पानी पियो छान के और पीर करो जान के। सच्चा पक्का पीर होगा तो हर वक्त तुम्हारी मदद करेगा रहनुमाई करेगा। जैसे कि पीर दुनिया में बहुत है। आपने सुना होगा बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर एक जलसे में तकरीर करता रहा इनके मुरीद लोग आए कहा बाबा फरीद बड़ी गरीबी के दिन है बच्चे भूखों मर रहे हैं दुआ कर दो। बाबा फरीद ने कहा जाओ मिट्टी का ढीला ले आओ। मिट्टी का ढीला लेके आए बाबा फरीद आंखें बंद किए अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़ा 3 मरतबा कुल अल्लाह पढ़ के फूंक छोड़ा तो मिट्टी का ढीला सोना हो गया। कहा जा ले जाओ बेचो अपनी जरूरत पूरी करो। मुरीद गए बेचारे माला माल हो गए बेच। वो जमाना था कि मुरीद भूखन मरत रहे तो पीर के पास आवत रहे। अब आजू जमाना होएगा कि पीर भूखन मरत है तो मुरीद के पास आवत। चल दिन मुरीदन मदौरा करे। बाबा फरीद ने मिट्टी का ढीला फूंका तो सोना बन गया। मुरीद गए माला माल हो गए। जलसम बहुत आदमी रहा एक आदमी देखे तो कहे सरे ये तो आज पता चला है हो सोना बनाना बड़ा आसान यार। अव्वल आके दरूद पढ़ो 3 मरतबा कुल अल्लाह पढ़ो फूंक छोड़ो सोना तैयार। जानी से तो बहुत आसान है हो। बा मिलाद से उठ के गवाओ घरे गो अपने मेहरबक जगह उठ रे उठ जा मिट्टी का ढीला लेके आओ। तो रतिया चौकी कहीं 12 बजे रात के मिट्टी का ढीला का करिए जल्दी कर बाद में पता नहीं बने न बने रे। तो कहीं कहा तब बताइस कि बाबा फरीद के यहाँ था
مٹی کے ڈھیلا پہ اول آخر درود، 3 مرتبہ قل واللہ پڑھ کے پھونک چھوڑا تو مٹی کا ڈھیلا سونا بن گیا۔ جلدی لا بعد میں پتہ نہیں بنے نہ بنے رے صاحب کے سمجھ میں آوا تو عورتیا کے کھیتے میں یہاں اور ڈھیلا کے بجائے بہت بڑا چپا اٹھائیس اموڑے دھئی کے لے کے رکھیس۔ مردوا دیکھے تو کہے سارے تجھے ہم ڈھیلا کہہ رہا ہے تو پورا چپا اٹھائے لے رے، کیسے رے جلدی کرو بنے تو چپا چہار بنے، ڈھیلا کاہے بنے؟ تو وہ سوچ اس کی پڑھے تو وتے پر ہی ہوگا، چہار بن گوا تب تو کام سب ہوئی جی۔ برکھی چپا سامنے آنکھی بند کیس، اول آ کے درود پڑھے 3 مرتبہ قل واللہ پڑھ کے پھونک چھوڑیس، پھر آنکھیں کھولیس تو دیکھیس وہ چپا ویسے دھرا ہے تو جانیس کونو غلطی ہوئی گئی ہوئی، پھر پڑھیس، پھر پھونکیس، پھر دیکھیس، پھر ویسے پڑھت پڑھت صبح ہوئے گئے، منہ میں پھینا آئے گا اوکے لیکن چپا نہیں بدلا۔ تو اٹھا بابا فرید کے پاس گیا، کہا بابا فرید کیا معاملہ ہے؟ آپ نے قل واللہ پڑھا، درود شریف پڑھا، پھونک چھوڑا، مٹی کا ڈھیلا سونا بن گیا، میں یہاں سے گیا پوری رات پڑھتا رہا لیکن چپا نہیں بدلا۔ تو بابا فرید فرماتے بیٹا جو میں نے پڑھا وہی تو نے بھی پڑھا ہے، لیکن فرق صرف میری اور تیری زبان کا ہے کہ میں نے اپنی زبان سے کبھی بولی غلط نہیں بولی، کبھی جھوٹی نہیں بولی، کبھی کسی کو گالی نہیں دیا، کسی کی غیبت نہیں کیا، اپنی زبان کو برائیوں سے بچایا تو اللہ نے میری زبان میں وہ اثر دے دیا کہ مٹی کو پھونک دوں تو سونا بن جائے۔ امام بخاری نابینا تھے، ماں سے کہا تھا اماں دعا کر دو میں بخاری حدیث لکھ دوں، تو ان کی ماں نے دعا کیا تھا تو بخاری کی آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی تھی۔ ایسی ایسی دعائیں، اور آج کل کی ہماری مہتاری بہنن کی دعا کاہے نہیں قبول ہوتے؟ راتوں دن جھوٹ بولی ہیں، ای ہے بہاؤ تو بہاؤ میں ہے لے ہیں ڈھولک تک رات بھر گم کہی ہیں سونے کے تھالا میں جونا پروس، بتاؤ سونے کے تھالا میں اتی بڑی جھٹی ہوئی ہیں تو دعا قبول ہوئی ہیں؟ سونے کے تھالا، سونے کے کیل نہیں پاوت ہیں اور تھالا تو اتنا بڑا ہوتا اور جونا کا وہ کہ ہم آج تک نہیں جانتا ہے۔ اس لیے لوگوں چاہتے ہو کہ دعائیں قبول ہوں تو اپنے منہ سے غلط بولی نہ بولو، زبان بچاؤ۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم کو آپ کو پنجگانہ نماز کا پابند بنائے اور دجال پیروں سے اللہ تعالی بچائے۔ نیک پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو، انشاءاللہ دنیا بھی کامیاب آخرت بھی کامیاب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔